बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक अदम एतमाद जो जो दिन आगे बढ़ रहे हैं, ये तहरीक अदम एतमाद उतनी ही ज़्यादा तेज़ी से अपने अंजाम की तरफ बढ़ रही है और दुरुस्त सिमत अपोजिशन के लिहाज से और गलत सिमत हुकूमत के लिहाज से। लेकिन जैसे कि मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी कहा था कि वक्त वज़ीर आज़म की मुट्ठी में से रेत की तरह निकल रहा था और अब तकरीबन निकल चुका है। एक नया मोड़ जो बहुत जल्द आ गया है। अगर ये प्रोसीजर के मुताबिक चलता तो पहले 14 दिन के अंदर या 14वें दिन स्पीकर इजलास बुलाते और उसके बाद 7 दिन बहस होती और फिर वोटिंग होती। और जैसा कि हुकूमत का प्रोग्राम ये था कि वो रोक देती अपने पार्लियामेंटेरियंस को अपने पीटीआई के जो एमएनएज़ हैं उनको पार्लियामेंट में जाने से, और जो अपने पार्टी लीडर के हेड के हुक्म के बरअक्स पार्लियामेंट में जाता, स्पीकर को कहा जाता कि उसको मुनहरिफ रुकन तस्वर करके उसका वोट काउंट ना किया जाए। हालांकि ये गैर कानूनी होता, क्योंकि कानून के मुताबिक तरीक़ाकार ये है कि ना तो पार्टी लीडर किसी एमएनए को पार्लियामेंट में जाने से रोक सकता है, और ना ही जब तक वोट कास्ट हो ना जाए पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ या पार्टी के ख़िलाफ़ वो डिफेक्शन की ज़द में आता है। लेकिन डिफेक्शन की ज़द में आने से पहले भी वो वोट जो कास्ट हो गया वो काउंट होगा, और उसके बाद वज़ीर आज़म स्पीकर को नोटिस रेफरेंस भेजेगा और स्पीकर इलेक्शन कमीशन को भेजेगा और इलेक्शन कमीशन हियरिंग के बाद फैसला देगा। तो वो प्रोसीजर की भी नौबत नहीं आई अगर ऐसा होता। और तो लेकिन हुकूमत का प्रोग्राम ये था कि उस प्रोसीजर के बरक्स जो पार्लियामेंटेरियन पार्लियामेंट हाउस में एंटर होता है पीटीआई का, उसको मुनहरिफ करार देकर उसका वोट काउंट ही ना करते, और इस तरह वो 172 की तादाद पूरी ना होती। लेकिन फिर ज़ाहिर है उस प्रोसीजर को अपोजिशन चैलेंज करती और अदालत में जाती, और हुकूमत का ख्याल था अदालत में अगर अपोजिशन चली जाती इस तनाज़े को लेकर तो उन्हें मज़ीद टाइम मिल जाता। लेकिन अपोजिशन बकौल ख़ुद वज़ीर आज़म साहब के, जो 35 साल हुकूमत कर चुकी है, ये वो घाक सियासतदान है जो कच्ची गोलियां नहीं खेले हुए। अब सूरत हाल ये है कि जो इत्तेहादी जमातें हैं जिनमें काफ लीग है और एमक्यूएम और बीएपी है, बाप जिसको उर्फ़ में कहते हैं, उनको तो ना पीटीआई लीडर पार्लियामेंट में जाने से रोक सकते हैं और ना ही उनका पार्टी के ख़िलाफ़ वोट डिफेक्शन में आता है, क्योंकि वो पीटीआई के टिकट पे मुंतखब नहीं हुए, ना ही वो उसके रुकन और मेंबर हैं। तो बहुत मेहनत हुई, मुज़ाकरात काफ लीग ने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए हुकूमत से भी किया, और हुकूमत ने उनको बच्चा समझा कल का अपनी तरह का, और उन्हें ये कहा कि ठीक है हम पंजाब की वज़ारत आला भी आपको दे देंगे, लेकिन ज़रा तहरीक अदम एतमाद गुज़र जाए। ये वो पॉइंट था जहाँ उनके मुज़ाकरात हुकूमत के साथ नाकाम हुए। उन्होंने कहा आपने हमें बच्चा समझा हुआ कि तहरीक गुज़र जाने के बाद आप हमें पंजाब देंगे। उन्होंने फिर जो कि अपोजिशन पहले ही उन्हें दावत दिए बैठी थी, उनसे मुज़ाकरात किए, और सिर्फ मसला था मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, जो रिलक्टेंट थे काफ लीग को पंजाब देने में। आसिफ अली जरदारी जो सियासत और जोड़ तोड़ के माहिर और ठंडे मिजाज के आदमी हैं, उन्होंने बिलाखिर नवाज शरीफ साहब को कायल किया कि बड़े दुश्मन से जान बचाने के लिए जो छोटी पार्टी है जो हमारे दुश्मन भी नहीं है, उसे अपने साथ मिला के पंजाब में उसको साथ लेके चलना इस वक्त की अहम ज़रूरत है। कायल हुए नवाज शरीफ साहब, लेकिन फिर इसकी गारंटी मांगी गई, और वो गारंटी भी जरदारी साहब ने उन्हें फराहम की। दूसरी पार्टी एमक्यूएम को मरकज़ में, और वो क्या दे सकती थी हुकूमत, सिंध में पीटीआई के पास हुकूमत है नहीं, लिहाजा उन्हें लामवाला मुज़ाकरात
پیپلز پارٹی سے یعنی زرداری صاحب سے ہی کرنے تھے. انہوں نے زرداری صاحب سے مذاکرات کیے اور یہ طے پایا کہ سندھ حکومت میں ایم کیو ایم کے خواہش کے مطابق ان کو رول دیا جائے گا اور اس کی گارنٹی بھی انہیں باقی دو جماعتوں کاف لیگ اور معذرت چاہتا ہوں نون لیگ اور فضل الرحمان نے فراہم کی کہ وہ اس معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بنوائیں گے. یہ وعدے معاہدے اور یقین دہانیاں ہو جانے کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ زیادہ دن نہیں، کل یعنی پیر کے روز 90 بلکہ 99% توقع ہے کہ کاف لیگ اور ایم کیو ایم پریس کانفرنس میں مشترکہ طور پر یا علیحدہ علیحدہ حکومت کے ساتھ اپنی علیحدگی کا اعلان کر دیں گے. اور اس کے بعد بی اے پی بھی اس سے اگلے روز حکومت سے علیحدگی کا اعلان کرے گی اور بی اے پی نہ بھی کرے تو نون لیگ اور کاف لیگ کافی ہیں. یہ باضابطہ اعلان ہونے کے بعد اب جو باعزت راستہ بچے گا خان صاحب کے پاس کہ بجائے اس کے کہ وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے کا شعر پڑھتے ہوئے جائیں، وہ ان کے لیے باعزت راستہ یہ ہوگا کہ وہ پرسوں ہی ریزائن کر دیں. یا ہو سکتا ہے وہ ایک اٹیمپٹ اور کریں پریس کانفرنس کے بعد ان سے مذاکرات کی، لیکن اس کے بعد پھر بالکل خاص طور پہ وہ جو تقریر میں انہوں نے نیوٹرل کی تعریف کر دی ہے، اس نیوٹرل کی تعریف سے جو نیوٹرل حضرات ہیں انہیں بہت شدید تکلیف بھی پہنچی. انہوں نے اس کو ایسے ہی اگنور نہیں کر دیا، ہنس کے ٹالنے والی بات نہیں رہی ہے. ایک طرف وہ جہاں صرف اپنی تو ذات تو دور کی بات ہے، وہ صرف مولانا صاحب کے لیے وزیر اعظم کو یہ کہہ رہے تھے کہ انہیں تضییق آمیز القابات سے نہ پکارا جائے، اور اس کی نفی کرتے ہوئے انہوں نے یہ وزیر اعظم صاحب نے نہ صرف پکارا بلکہ یہ بھی بتایا کہ انہیں کسی نے منع کیا ہے اور پھر ساتھ نیوٹرل کی تعریف بھی کی. تو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی یہ پکا یقین ہو چکا کہ وہ گئے، اور بس اب یہ اناؤنسمنٹ کی دیر ہے جس کے بارے میں ناظرین کہا یہ جا رہا ہے کہ ظاہر ہے کاف لیگ جو بہت بردبار جماعت ہے وہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنی پارٹی کو تو کم از کم ضرور اعتماد میں لیتی ہے. بڑوں کے مذاکرات ہو گئے، اب یہ جو بھی معاہدے اور یقین دہانیاں ہیں وہ پارٹی میں رکھی جائیں گی اور سب کی مشاورت سے ایک متفقہ فیصلہ کرنے کے بعد کل نیوز کانفرنس میں حکومت سے علیحدگی کا اعلان کر دیا جائے گا. کل یعنی سوموار کے روز اپنے لائے عمل کا اعلان کرے گی. تو ناظرین بی اے پی اب اعلان کرے یا نہ کرے، وہ کرے گی تو خود اپنے اس کے فائدے میں ہوگا اور نہیں کرے گی تو نقصان اٹھائے گی، لہٰذا وہ بھی کرے گی. اب دیکھتے ہیں کہ وہ بھی کل ہی اناؤنس کرتی ہے یا وہ منگل تک اس کو مزید ڈیلے کرتی ہے، اور کل ہو یا منگل کو جو بھی صورتحال ہوگی اس کی اپڈیٹ سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے. فی الحال اس نئی تر و تازہ کے ساتھ انجوائے کیجیے روشن پاکستان نیوز چینل. لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجیے نیکسٹ اپڈیٹ تک کے لیے راشد بھی کو دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز. اللہ حافظ.